बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, आज का हमारा मौजू एक मसला की वजाहत करना है कि बकर ये कहता है कि हम मुसलमान जो हैं हम अहमदी हैं, हमें अपने आप को अहमदी कहलवाना चाहिए, इसलिए कि हुज़ूर सैयद आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एक नाम अहमद भी है। तो लिहाजा सरकार के नाम की तरफ निस्बत करते हुए हम मुसलमानों को अपने आप को अहमदी कहलवाना चाहिए, जबकि ज़ैद ये कहता है कि हमें अपने आप को अहमदी नहीं कहलवाना चाहिए, इसलिए कि अहमदी जो है हमारे उर्फ़ के अंदर वो कादियानियों को कहा जाता है, वो कादियानियों की एक पहचान बन चुकी है, लिहाजा हमें अपने आप को अहमदी नहीं कहलवाना चाहिए। और दूसरी बात ये कहता है कि अगर सरकार के नाम की तरफ निस्बत करते हुए हम अपने आप को अहमदी कहलवा सकते हैं, तो फिर रब्बे ज़ुल जलाल के नाम जो कि वहाब है उसकी तरफ निस्बत करते हुए हमें अपने आप को वहाबी भी कहलवा लेना चाहिए। तो क्या ये उसका कहना कि हमें अपने आप को अहमदी नहीं कहलवाना चाहिए, ये जायज़ है या नहीं? तो देखिए नाज़रीन किराम, ये बात अगरचे बिल्कुल दुरुस्त है कि हुज़ूर सैयद आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नामी इसमें गिरामी वो अहमद मौजूद है, जैसा कि कुरान करीम बुरहान रशीद के अंदर सूरह सफ़ की आयत नंबर 6 में मौजूद है कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से खिताब फरमाया तो आपने फरमाया कि मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रसूल बनकर आया हूँ और अपने से पहली किताब तौरात की तस्दीक करने वाला हूँ और उस अजीम रसूल की बशारत देने वाला हूँ जो मेरे बाद आएंगे। आपने आगे फरमाया कि इस्मुहु अहमद, जो मेरे बाद रसूल आएंगे उनका नाम अहमद है। फलम्मा जाअहुम बिलबय्यिनात क़ालू हाज़ा सिहरुम मुबीन, बस जब वो उनके पास वाज़े निशानियाँ लेकर आए तो काफिरों ने कहा ये खुला जादू है। तो इस आयत करीमा के अंदर रब्बे ज़ुल जलाल ने हुज़ूर सैयद आलम अलैहिस्सलाम का नामी इसमें गिरामी अहमद जो है इसको बयान किया। इसी तरह एक दूसरी आयत करीमा के अंदर जो सूरह फतह में मौजूद है, आयत नंबर 29 के अंदर अल्लाह फरमाता है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो इस आयत करीमा में सरकार का नाम मुहम्मद जो है उसको ज़िक्र किया गया। इसी तरह सही बुखारी शरीफ के अंदर एक रिवायत मौजूद है 3532 नंबर, हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अना मुहम्मदुन व अहमद, कि मैं मुहम्मद हूँ और अहमद हूँ। यानी सरकार ने ख़ुद अपने जब अस्मा ज़िक्र किए तो उनमें आपने अपना एक नाम जो है वो मुहम्मद ज़िक्र किया और एक अहमद ज़िक्र किया। और इसी तरह मुहम्मद के माना है जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की गई हो और अहमद का माना है बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने वाला। तो रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान करीम बुरहान रशीद के अंदर हुज़ूर सैयद आलम अलैहिस्सलाम का नामी इसमें गिरामी अहमद भी ज़िक्र फरमाया है, मुहम्मद भी ज़िक्र फरमाया है। अहादीस के अंदर भी सरकार के ये अस्मा जो हैं वो मौजूद हैं। लिहाजा इन दलाइल की रोशनी में अगर कोई शख्स हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इन नामों की तरफ अपने आप को मंसूब करके अहमदी या मुहम्मदी कहलवाता है तो दलाइल की रोशनी में ये बिल्कुल जायज़ है कि अपने आप को वो अहमदी भी कहलवा सकता है, मुहम्मदी भी कहलवा सकता है। लेकिन नाज़रीन किराम, यहाँ पर काबिल तवज्जो बात जो है वो ये है कि चूँकि हमारे ख़ित्ते के अंदर मुनकिरीन ख़त्म नबूवत यानी कादियानी तबका जो है वो अपने आप को अहमदी कहलवाते हैं, और अहमदी कहलवाना ये उनका एक तारुफ़ बन चुका है, ये उनकी एक पहचान बन चुकी है, उनका एक तखल्लुस बन चुका है। तो लिहाजा इस वजह से उलमा ये फरमाते हैं कि एक आम मुसलमान को अपने आप को अहमदी कहलवाने से गुरेज़ करना चाहिए, यानी बचना चाहिए। अगरचे दलाइल की रोशनी में ये कहना या कहलवाना बिल्कुल जायज़ है, लेकिन उनका ये एक तारुफ़ बन चुका है, उनका एक तखल्लुस बन चुका है, उनकी एक पहचान बन चुकी है। तो लिहाजा अपने आप को अहमदी कहलवाने से बचना चाहिए। और जबकि उलमा को ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए
اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر عالم اگر کوئی اپنے آپ کو احمدی کہلوائے گا تو قادیانی تو اس بات کو دلیل بنائیں گے کہ بھائی ہم اگر احمدی ہیں تو بڑے بڑے علماء بھی احمدی ہیں، تو وہ ہم ان کی تقلید میں اپنے آپ کو احمدی کہہ رہے ہیں، وہ بھی احمدی ہیں، تو لہٰذا علماء کو اپنے آپ کو احمدی کہنے سے بچنا چاہیے، گریز کرنا چاہیے۔ اور اگر کوئی شخص اپنے آپ کو مثلاً احمدی کہتا بھی ہے تو پھر ہر بندے کو اس چیز کی وضاحت دینی پڑے گی کہ بھائی ہم احمدی سرکار کے نام کی طرف منسوب کر کے اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں، ہر بندے کو یہ بتلانا پڑے گا، وضاحت کرنی پڑے گی۔ تو چونکہ ہر بندہ عالم نہیں ہوتا، ہر بندہ اتنا سمجھدار نہیں ہوتا کہ وہ اس بات کو سمجھ سکے، تو لہٰذا اپنے آپ کو احمدی کہلوانے سے بندے کو گریز کرنا چاہیے۔ ہاں، اپنی جو پہچان ہے وہ بندہ مومن یا مسلمان یا سرکار کا امتی، حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ماننے والا، سرکار کا عاشق جو ہے وہ اپنے آپ کو بتانا چاہیے۔ اسی طرح حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا یہ فرمان حاشیۃ تحتوی علی مراق الفلاح، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 680 پر موجود ہے۔ آپ فرماتے ہیں ایاک وما یسبق الی العقول انکارہ وان کان عندک اعتذار۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایسی بات کرنے سے بچو جس کا عام لوگ فوراً رد کرنے پر آمادہ ہو جائیں، اگرچہ آپ کے پاس اس بات کی کوئی قابل قبول توجیہ بھی موجود ہو۔ یعنی حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایسی بات اپنی طرف نہ منسوب کرو کہ لوگ فوراً اس کا انکار کریں۔ یعنی اگر ہم اپنے آپ کو احمدی کہلوائیں گے تو لوگ کہیں گے بھائی احمدی تو قادیانیوں کو کہتے ہیں، تو تم اپنے آپ کو احمدی نہ کہو۔ اگرچہ مولا علی فرماتے ہیں کہ اگرچہ آپ کے پاس اس کی قابل قبول توجیہ موجود ہے کہ بھئی ہم اپنے آپ کو احمدی کہلوا رہے ہیں سرکار کے نام کی طرف نسبت کرتے ہوئے، تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں چونکہ ہر بندے کو سمجھانا پڑے گا، ہر بندے کو یہ بات بتانا پڑے گی، تو لہٰذا اس کا بہتر حل یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو احمدی نہ کہلوائیں۔ اور اسی طرح ایک دوسری روایت جو ہے کشف الخفا کے اندر یہ روایت موجود ہے، جز نمبر اول صفحہ نمبر 44 پر حضرت علامہ اسماعیل بن محمد العجلونی فرماتے ہیں کہ من سلک مسالک الظن اتہما، کہ جو شخص بھی بدگمانی کے راستے پر چلے گا وہ تہمت کا ہدف بنے گا۔ یعنی کہ ہمیں خود بچنا چاہیے کہ، اور مکارم اخلاق کے اندر یہ روایت بھی موجود ہے، علامہ فرماتے ہیں کہ من اقام نفسہ مقام التہم فلا یلومن من اساء الظن بہ، کہ جو شخص اپنے آپ کو مقام تہمت پر ٹھہرا لے اسے چاہیے کہ بدگمانی کرنے والوں کو ملامت نہ کرے۔ یعنی ہم جب خود اپنے آپ کو احمدی کہلوا کر لوگوں کی تہمت میں آئیں گے، بدگمانی میں آئیں گے، یعنی لوگ کہیں گے یار شاید یہ بندہ قادیانی ہو چکا ہے، تو اس لیے جب لوگ اس طرح کی باتیں کریں گے تو علامہ اسماعیل فرماتے ہیں کہ پھر لوگوں کو ملامت نہ کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو کہ مجھے ایسا قول کرنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ اسی طرح ایک بڑی واضح عبارت ملا علی قاری جو ہیں وہ مرقات المفاتیح میں آپ ارشاد فرماتے ہیں، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 77 پر کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یقفن مواقف التہام۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ رب العزت اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ تہمت کے مقامات پر نہ ٹھہرے، یعنی اس کو خود تہمت کے مقامات سے بچنا چاہیے، یعنی تہمت کے قریب بھی نہ جائے۔ جب ہم خود اپنے آپ کو احمدی کہلوا کر وہ اس بات کی طرف جائیں گے کہ ہمیں احمدی کہا جائے تو لوگ تو پھر یہ کہیں گے کہ شاید یہ بندہ معاذ اللہ قادیانی ہو چکا ہے۔ تو لہٰذا خلاصہ گفتگو یہ ہے کہ اگر کوئی شخص حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نامی اسم گرامی کی طرف توجہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو احمدی یا محمدی کہتا ہے، اگرچہ دلائل کی روشنی میں یہ بات کہنا جائز ہے، لیکن علماء یہ فرماتے ہیں کہ لوگوں کی تہمت سے بچنے کے لیے اس طرح اپنے آپ کو احمدی یا محمدی کہنے سے گریز کرنا چاہیے تاکہ کوئی بندہ اعتراض ہی نہ کر سکے، اور اس طرح کی تہمت کے مقام سے لوگوں کو بچنا چاہیے، گریز کرنا چاہیے تاکہ کسی بات کو
کسی بندے کو بات کرنے کا موقع ہی نہ ملے۔ دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔